देखे जनाब अली, कुमराट में हम अभी ना 4 किलोमीटर अंदर इंटर हो चुके हैं। सारा रास्ता ज़बरदस्त किस्म का, अभी ना फुल एडवेंचर, वो कहते हैं 100% एडवेंचर। तो पानी शानी हमारा बूट पीला हो भी जाए साफ होएगा ना, क्योंकि मिट्टी मिट्टी हुआ। आगे एक आबशार है वहाँ के पास, वहाँ पे हमने टेंट लगाना है। बहुत यहाँ पे होटल हैं, लोगों ने ना अपनी जी नदी गाड़ी लार दा, नदी मोटरसाइकिल लार दा, नदी गाड़ी लार दा, ये हर लार हम ना तो सजा दम सड़ी दूर दे इधर सुपर से कसम से बस तो दे बंदी मरी से पलमो मरी को यार का से धक्का मारे समरदार उस पास ना अफसर तो सोना लारा पाते दा यार तो सके पांडे पांव तो सीधा किया मैंने। हेलो हेलो भाई साहब, जी ऐसे राधे जी। यार ये देखो ना, ये यहाँ पे कैंप्स लगे हुए, लोगों ने सही जबरदस्त खेमे लगाए हुए, और ये लोग पंजाब से आए हुए। मेजॉरिटी यहाँ पे जितनी भी है ना लाहौरी है, माशाल्लाह पंजाब से लोग आए हुए हैं, घूम फिर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, इंजॉय। अरे का जैकेट ऊपर से जैकेट निकालो, बहुत सर्दी है मेरे ख्याल से। खराब हुआ जैकेट, हमने ऐसी जैकेट पैक की थी जैसे ओए ओए जैकेट क्रिकेट मुझे तो मरवा चुका यार। बल्ला शल्ला निकालो, बॉल पे टेप शेप लाओ। ये देखो इसको कहते हैं बिस्तर, बिस्तर के नीचे क्या पानी, ठीक है ना, मतलब के ना एयर कंडीशन हिसाब किताब है। हम इस वक्त ना घूम रहे हैं यार, घूम रहे हैं दोनों। मेरे ख्याल से वो जो एंट्रेंस लगी हुई ना, जाकिर भाई पयोजी उधर ही गए मोटरसाइकिल कार कई नी कार कई और गाड़ी को बिल्कुल लार ना फ्रसा बिल्कुल ना फसा ना आखो बिस्ती बचे रहा पर कपड़े बिस्ती बचे ना वीडियो हाँ उर्दू में बात करनी, पश्तो में नहीं करनी बात। और ये अगर पख्तून खुद ही ना हुआ तो पश्तून है जिस तरह चल रहे पख्तून ही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, संग चल रहे खैर दे ठीक हो तासो दुआ गान दे। ये सीखा हमने पीछे बंदे ने बताया कि पश्तो में बोलो संग चल दे। तू संग है तुसी संग है वो संग है, इसका क्या मतलब है? तो क्या हाल है तेरा? बस संग है। और इसका जवाब क्या देंगे? चलता राशा खोलनाड़ा वेख तमाशा घरवाला मतलब ये तो गाली देता है यार। नहीं, नहीं, किसने नहीं। सिखाया आपको? ये मुझे दोस्त ने सिखाया। ये तो सारा गाली है कह रहे हैं, लेकिन हमें बताएं कि आगे आप शार कहाँ हैं? आसार का भी नहीं जाओ अभी, हमारा होटल में तोरो और सुबह फिर गाड़ी आई है, गाड़ी के साथ जाओ। गाड़ी कित है? गाड़ी आ जाए ना इधर। केड़ी गाड़ी है? फोर व्हील है। मोटरसाइकिल भी नहीं चल सकते? पैदल आए ने। ये बड़ा गाड़ी है ये देखो वो क्रूजर। हाँ ये कुमराट है ना, ये रास्ता ये चीज हमें लोग ये 4 दिन हो गए, 4 महीने 5 महीने हो जाएगा, ये रोड सारा क्लियर हो जाएगा, ये सारा घर में पानी में जाएगा। चार 5 महीने के बाद आएंगे तो आप जाएंगे, चलो वापस अपना नंबर दे दो, 4-5 महीने बाद बात करेंगे।
अभी हमारा पास आ जाओ, रात गुजरो, तीन चार रात गुजरो, सेल करो। अब कहते गर्मी बहुत है। ऊपर जो झील है, वो झील कह रहे हैं आबशार है, वो कितना टाइम है उसको? इसको एक घंटा मजल लगती है गाड़ी में। एक घंटा मजल गाड़ी में लगता है? नहीं, मोटरसाइकिल पर कितना टाइम लगेगा? मोटरसाइकिल में तो बहुत लगती है, तकरीबन रोड खराब है, लगती है, लगता है लगता है, कंधा है, कंधा है, कंधे में फिर मोटरसाइकिल गया खराब हो गया। कंधे में तो मजा है, ये पूरा रास्ता कंधा है। तो आप कंधे से कहाँ से बचाएं? ये बड़ा गड्डी जाती है। अमीर सिंह संगे खैर रहता था पुख्ताना ने दा कंधे में लगता है घर बस गरीबी बने पख की गई अदल तरह पैख बने रामी देखो जन्नत दी खुदा जन्नत اخبل بیبی له وایا و سوتو ششم تیل براوړه خ مزدار غوړه بکی ولا و پورې چې پی به وتی خ مزدار کار و برابر دا نه دی وای او چې چا بیبی نه بیا وسکای ها ته چا خ جنې بیا بچا پی والا دته سوګ نشتا دته شتا نشتا دلته خو نشته بازار کې دی پی خور کې مردان کې لاور کې دلته خو خ جنې نشته خبر رشتہ رشتہ کا گاڑوں کی منگ زنا زو پر موٹر سائیکل او درور والی خبر ہو کچھ سونا لا رہا تھا یو گھنٹے مزل دوں یو گھنٹہ کو تمخ کیوں ملا کم کا گانا مونگ تو بولا لکھو بدے خرات ویلو خلق کو کرو لکھو تا سو دا مونگ تو خلق ویلے چی سو پخپل لاڑ سی او گوری پتا لا بسنگ سنگ دے دا خوز او اپ چیک کر گانا کس سی ما زگرے کی خدا گانا کے سر سنگ دی روٹی ما سر چکن کڑے دے دال ماش دے لوبیا دا اڈے دے راٹی دے پیپر سٹا پیپر سٹا کدوان سٹا کڑائی چکن کڑائی سنگ کڑائی دا 800 روپے دے پوخ کا کاچا پاخا सरकड़ी रोटे रोटे 20 रुपए दी 20 रुपए गलस थे हां लोबिया प्लेट पसो दे लोबिया प्लेट पे 120 और नरे गोखो मिलाओ शी दिलता नरे गोखो बस हजार ना गड़ आले गड़ मिलावी की कर हां पसो दे गड़ बा 13000 10000 12000 हां दिल मिलावी की हां दस लिस्ट चेक पे मख पे मत ترالو پین چ تو دل دم دا جوڑی دی یار دا ویڈیو بنا اپلوڈ کے مووی نا دا 25 روز ہو شو دا ائی دی 12 نہ دا شو سو کڑے دی خدا 12 جوڑ کڑے کنا لگا دا ما تا کو آ در گئی سپیر اگلی کنا چ 12 پسل تھا مڑان دے شو دل تھا مڑان دے شو پوچھ او سو گورا اللہ کے جران پاکستان لا لگل دی او چول ستارے لا لگل دی او اسپیشل جشن کمراڈ ہاؤس او منگو روڈ منگو ورا کالام بازار چتی چ مردان چار سدا لاہور پنڈے باران کم جگہ شروع چلتا باران اوسو کو را غزی در روان دی دا با دیخوا زی دراشی دا خزان کور دی خزان کور نر روان دی بیا دا توز زی با باران بانی دکوی پسی نیش نیر باران دکم گا کسانیو گانا چی باران پسی پتی کردو دو را پوشن
بہت باران شرنگل تور سے التن و بیادا گچ دونوں یخنی شروع سے تب اخبیل اسکار نہ گئی یخنی خو کی گی نہ روز یخنی نہ کی گی نہ مازگر نہ شروع سے نہ سار ہوتے شرنگل نہ برا یو گھنٹے مزل نور دے بجے شرنگل نہ سڑے بابا صحیح